नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। उनकी महक ने दिल के गुंचे खिला दिए हैं, जिस राह चल दिए हैं कूचे बसा दिए हैं। अल्लाह रे जहन्नम अब भी न सर्द होगा, रो रो के मुस्तफ़ा ने दरिया बहा दिए हैं। आदाब, मेरी खुशकिस्मती है कि मेरे लैया का एक खूबसूरत हवाला, मेरे लैया की एक खूबसूरत आवाज़ गुलाम अकबर कड़वाल साहब आज लैया से अपनी हाज़िरी पेश करने के बाद मेरे स्कूल तशरीफ़ लाए। मैं दिली तौर पर आपका मशकूर हूँ, आप मेरे पास तशरीफ़ लाए और मैं चाहता हूँ कि आप तशरीफ़ लाए और जब दो दीवाने मिल बैठते हैं तो आका का जिक्र ना हो तो ये मुमकिन नहीं। मैं गुजारिश करूँगा मोहतरम सना खान मुस्तफ़ा अंदली बे गुलिस्तान मदीना, मेरे लैया का खूबसूरत हवाला, लैया की खूबसूरत आवाज़ मोहतरम जनाब गुलाम अकबर कड़वाल साहब अपनी खूबसूरत आवाज़ में हाज़िरी पेश करेंगे। तो जनाब की गोश गुजार करते हैं, जनाब की समातों की नज़र मोहतरम जनाब गुलाम अकबर कड़वाल साहब। सल्लल्लाहु अलैका या रसूल वसल्लम के रो रहा है मोहम्मद के शहर में के रो रहा है मोहम्मद के शहर में हर दर्द की दवा है मोहम्मद के शहर में हर दर्द की दवा है। बहुत अच्छे, बहुत काबिल तवज्जो शेर। 70,000 सुबह मेला लगा हुआ है मोहम्मद के शहर में क्यों के रहा है, क्योंकि हर
دل جب تیرے کوچے سے جدا ہوتے ہیں کیوں کے رو رہا ہے کیونکہ شاہوں سے ملا ہے تنگ سے ملا ہے ہم کو بھی مقدر تیرے در سے ملا ہے کیوں کے رو رہا ہے کیونکہ عشق تیرے دل مہر کہ کوئی تر گیا کرے ماوالیاں کوئی کوچھیاں لگ پائے گیا خیالوں میں شکلا والریاں شکلا دیکھنا بھولے ہر گلے بڑھوں لال تے اندروں کالڑیاں غلام فرید جے بھال بھالے اے باوالیاں دے متھے لالڑیاں کیوں کے رو رہا ہے آؤ گناہ گارو چلو سر کے بل چلے کیا بات آؤ گناہ گارو چلو سر کے بل چلے بخشش کا در کھلا ہے بخشش کا در کھلا ہے محمد کے شہر میں کیوں کے رو رہا ہے قابل توجہ شیر مانگو نہ بھیک مانگو مرضی حبیب کی مانگو نہ بھیک مانگو مرضی حضور کی بن مانگے مل رہا ہے بن مانگے مل رہا ہے محمد کے شہر میں کیوں
محمد کے شہر میں ہر درد کی یارو دوا ہے محمد کے شہر میں کیوں آ کے رو رہا ہے ماشاءاللہ ماشاءاللہ، کیا بات ہے فضل صاحب، بہت اچھے، دل خوش کر دیتے ہیں۔ آپ دیکھ رہے ہیں اپنا یوٹیوب چینل بازم نیت۔ اپنے چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو دبائیں تاکہ آنے والی انبیاء علیہ السلام، صحابہ کرام، اہل بیت اطہار اور اولیاء کرام کے حوالے سے معلوماتی ویڈیو بر وقت آپ تک پہنچ سکے۔ چینل بازم نیت کو سبسکرائب کریں۔